अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 31 दिसंबर 2018 से 6 जनवरी 2019 का अहवाल बताने के लिए, और ये नए साल का पहला हफ्ता, नए साल की आप सबको मुबारक हो। मेरी और मेरे स्टाफ की तरफ से, मेरी वेबसाइट की तरफ से आप सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियों भरी दुआओं के साथ कि आपका ये साल बहुत अच्छा गुज़रे, हमारे मुल्क का जो है सिलसिला वो बहुत बेहतरी की तरफ चले, और अल्लाह ताला हमें बहुत सारे जो अज़ाब इस वक्त चल रहे हैं, ये बहुत सी जो लफ्ज़ है इसकी तकरार ज़्यादा होगी क्योंकि मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए दुआएं भी बहुत ज़्यादा हैं। तो आप मिलकर भी आप भी दुआ कीजिएगा, कोशिश भी कीजिएगा, यकीनी तौर पर मालिक हमारी मदद करेगा, आमीन। और इस हफ़्ते का सबसे अहम इवेंट जो है वो एक तो नया साल है, शुरू हो रहा है, तो दूसरा जो है वो 5 और 6 जनवरी की दरमियानी शब को सूरज ग्रहण हो रहा है। और ये पाकिस्तान में तो नज़र नहीं आएगा क्योंकि रात का टाइम है, और जहाँ दिन का टाइम होगा सूरज वहाँ नज़र आएगा और उसके असरात भी उसके साथ ही होंगे। तो हम उसका सरसरी ज़िक्र ज़रूर करेंगे कि किस स्टार, किस बुर्ज के किस हाउस में ये असरात क्या क्या देगा, उसका ज़िक्र भी ज़रूर करेंगे आपसे। तो शुरू करने से पहले हस्बे मामूल नए आने वाले दोस्त अहबाब से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल को लाइक कीजिएगा, ये सबसे बड़ी आपकी आशीर्वाद है हमारे लिए, और इसके साथ इसको बेल के आइकॉन को पुश कीजिएगा ताकि बर वक्त नोटिफिकेशन होती रहे। तो सिलसिला शुरू करेंगे मौजूदा हफ्ते का। इसका आगाज़ करेंगे बुर्ज हमल से, एरीज़। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख 2 जनवरी से लेके 31 जनवरी तक, यानी पूरा महीना आपके ताले में मौजूद होगा। यहाँ आपकी सोच को ये खासा पॉजिटिव बनाएगा, जो नेगेटिविटी है उसको कम करेगा, आपकी हिम्मत और हौसला उसको बढ़ाने का सबब बनेगा। और इसके साथ साथ जो सबसे बड़ी चीज़ होती है ह्यूमन बीइंग, कि आप दूसरों के साथ अगर कोई जॉइंट वेंचर कर रहे हैं या आपके मुश्तरका कुछ मफादात हैं, तो उन मफादात की बुनियाद पर अगर आप कुछ मंसूबे बनाते हैं या उनको चलाने की कोशिश करते हैं तो यकीनन आपका स्टार आपको फेवर करेगा। 5 और 6 जनवरी को ज़ायचा के 10वें घर में सूरज ग्रहण होने से आपको अपने करियर से मुतल्लिका मामलात, गौर से सुन लीजिएगा, अपने करियर से या कारोबार से मुतल्लिका मामलात और कारोबारी जो आपके सिलसिले चल रहे हैं इस वक्त, उन पे ख़ास तौर पर आपको एहतियात बरतना होगी। और इसके साथ साथ अगर कोई भी नया मुआहिदा करना पड़े या किसी पुराने मुआहिदे को आगे आपको कंटिन्यू करना पड़े, या कोई प्यार मोहब्बत का कुछ सिलसिला करना पड़े, या इवन दिन की शादी का कुछ सिलसिला आपको फ़ाइनल करना पड़े, तो उसके लिए मुशावरत ज़रूर कीजिएगा, वरना काम ख़राब भी हो सकता है। तो इसलिए चूँकि हर आदमी बेहतरी के लिए करता है, तो आपको भी बेहतरी के लिए आगे बढ़ना है, तो मुशावरत करके बढ़िएगा। ये ख़ास तौर पर मरीख के ज़ेर असर जो लोग हैं उनको ज़्यादा अपने बारे में अलर्ट रहना चाहिए। इसके साथ साथ 2 नफल नमाज कुसूफ़ उसकी अदायगी कीजिएगा, सदक़ात की अदायगी कीजिएगा। और ड्यूरिंग अगर आपको थोड़ा सा भी आप टच रखेंगे, आपको अपडेट करेंगे हम लोग कि उसका टाइम क्या है ग्रहण का, पाकिस्तानी टाइम, तो उसके मुताबिक आप उस दौरान इस्तग़फ़ार या अपना इस्म आज़म उसकी बकसरत तकरार करते रहिएगा ताकि आपको ग्रहण के मनफी असरात जो उनसे निजात मिल सके। मज़ीद जानने के लिए, हफ्ते की डिटेल पढ़ने के लिए, साल पढ़ने के लिए, महीना पढ़ने के लिए, अपना डेली जो भी दिन के बारे में अपडेट करते हैं उसको पढ़ने के लिए विज़िट कीजिएगा astrohope.pk। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा ज़ोहरा यकहफ्ता 7 जनवरी ज़ायचा के 7वें घर में मौजूद होगा। यहाँ रहकर यह आपके शराकती और अज़दवाजी ताल्लुकात मजबूत बनाएगा। अगर आपकी कोई दोस्ती का सिलसिला है, कहीं अपनाइयत का मामला है, तो यकीनन उसमें भी ये बेहतरी लाने का सबब बनेगा। और ख़ास तौर पर अगर कोई जॉइंट वेंचर आप कर रहे हैं, मुश्तरका मफादात का सिलसिला है, कोई जो इज्तमाही तौर पे कोई कोशिश कर रहे हैं, तो यकीनन उसमें भी आपको फ़वाइद मिल सकेंगे और आपका तो सिलसिला बेहतरी की तरफ चलेगा और आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी जो है वो खासी खुशहाल हो सकेगी। और ऐसे में ये अज़दवाजी ज़िंदगी जो होती है ये पार्टनर होते हैं। अब ये कारोबारी पार्टनर भी होते हैं, आपके जो लाइफ पार्टनर भी होते हैं, दोस्ती में भी डेफिनेट पार्टनरशिप ही होती है, इक्वलिटी होती है। तो
ये सारे मामलात आपके बेहतरी की तरफ चलेंगे। 5 और 6 जनवरी को ज़ायचा के 9वें घर में आपके यानी टॉरस वालों के 9वें घर में सूरज ग्रहण होगा, जिसकी वजह से आपके जो तयशुदा सफ़र है, अगर आपने पहले से प्लान किया हुआ है या अब्रॉड में आपने एजुकेशन के लिए कुछ सिलसिले शुरू किए हुए हैं, तो यकीनन उनमें थोड़ी रुकावटें आ सकती हैं, कुछ मामलात वो हो सकता है डिले हो जाएं या आपको इटसेल्फ खुद से डिले करना पड़े ताकि बेहतर टाइम में आप अपने ट्रैवल करें और फ़ायदे उठा सकें। बुर्ज जौज़ा जेमिनी, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा तारद यकम तक 5 जनवरी ज़ायचा के 7वें घर में रहते हुए आपके शराकती और अज़दवाजी यानी लाइफ जो आपका पार्टनर है उसके साथ जो मामलात हैं या बिज़नेस पार्टनर है उसके साथ जो सिलसिले चल रहे हैं, तो उनको पॉजिटिव बनाएगा, खुशियों का हामिल बनाएगा, उनमें आपको अच्छी खबरें मिल सकेंगी। जबकि 6 तारीख से यानी 6 जनवरी से लेके 24 जनवरी तक तारद जो है ज़ायचा के 8वें घर में मौजूद होगा, जिसकी बिना पर आपको अपने शराकती उमूर जो हैं उनमें कामयाबियाँ हासिल हो सकेंगी। लेकिन अगर आप कोई अहम फैसले करेंगे तो आप समझेंगे कि शायद मैं हर बार हर स्टार में यही बात करता हूँ कि जी मुशावरत करना चाहिए, लेकिन अतारत का ताल्लुक़ ही चूँकि अक्ल शऊर से है और अगर आप मुशावरत नहीं करेंगे तो इटसेल्फ गलती करने का इम्कानात बढ़ जाते हैं। और वैसे भी चूँकि 5 और 6 को ग्रहण आएगा, अभी उसकी बात भी करता हूँ, तो इसमें सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट जो है वो आपकी सोच होती है। तो इसलिए अपनी सोच को पॉजिटिव रखने के लिए, बेहतर करने के लिए, गलतियों से बचने के लिए मुशावरत ज़रूर किया करें। और इसके साथ साथ 4 और 5 जनवरी को अतारत और यूरेनस जो हैं वो तसलीस की हालत में हो गए, जिसकी वजह से आपके अंदर जो है एक्सपेरिमेंटल बिहेवियर होता है, आदमी बहुत सारे तजर्बे करना चाहता है, बहुत सारे आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट करना चाहता है, तो यकीनन इसमें बेहतरी आएगी और ये रवैया लोगों को भी महसूस होगा कि आप क्या कर रहे हैं। लेकिन ये आपके फ़ायदे में जाएगा और इसके साथ साथ आपकी जो टेक्निकल स्किल है, जिस फील्ड से भी आप रिलेटेड हैं, तो उसमें इजाफा होगा, बेहतरी आ सकेगी। 5 और 6 जनवरी को आपके ज़ायचा के 8वें घर में सूरज ग्रहण होगा, जिसकी वजह से आपको विरासती, कानूनी और इंश्योरेंस से मुतल्लिक़ जो भी उमूर हैं उनमें पॉजिटिव रिज़ल्ट आपको मिल सकेंगे। आपकी सोच पॉजिटिव रहेगी, जबकि आपको पार्टनरशिप से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं उनमें थोड़ा एहतियात करना है, क्योंकि जो दुनियादारी के मामलात हैं उसको एहतियात करना ज़रूरी होगा। इसके साथ साथ ग्रहण के दौरान आपको 2 नफल नमाज कुसूफ यानी सूरज ग्रहण का जो नवाफिल हैं तो उसकी दुआ जो है वो नमाज कुसूफ के नियत करेंगे आप लोग, और सदक़ात की अदायगी करने के साथ साथ ड्यूरिंग ग्रहण का जो टाइम पीरियड है उसमें इस्तग़फ़ार कीजिएगा, इसमें आज़म की तकरार कीजिएगा ताकि आप ग्रहण के मनफी असरात से महफूज रहें। बुर्ज सरतान कैंसर, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा कमर हर माह 7 जो तवारीख़ होती हैं, 7 दिन होते हैं, 7 अय्याम होते हैं, उनमें अपनी अफादियत और मुसब्बत जो पॉजिटिव यानी आपके जो असरात हैं उनको मुरतब करके और आपका हौसला बढ़ाता है, हौसला अफजाई करता है, आपकी हालात को बेहतर बनाने की तरफ ले जाता है। लेकिन इस महीने के आगाज़ में कमर दर अकरब यानी जब कमर जो है बुर्ज अकरब में उसकी पोजीशन आती है, मरीख के सामने आता है, तो ये थोड़ा सा मनफी हो जाती हैं। तो इस माह आपको ख़ास मनसूबाबंदी और मोहतात रहने की जानब जो है वो आपको अपनी तवज्जो मरकूज़ रखना होगी, अपने आप को थोड़ा अलर्ट रखना होगा। ख़ास तौर पर 1, 2, 5 और 6 जनवरी, ये 4 दिन बता रहा हूँ। कमर जो है वो थोड़ा नहस पोजीशन में यानी मनफी असरात के साथ आएगा सामने, तो आपको लाजमन एहतियात करना होगी और मनफी असरात से बचाव के लिए आपको सदक़ात भी देना होंगे। बिलखुसूस 5 और 6 जनवरी को जब ज़ायचा के 7वें घर में सूरज ग्रहण होगा, तो आपको न सिर्फ अपने जारी मामलात बल्कि मुस्तकबिल के लिए या मुस्तकबिल करीब के लिए जो चंद दिनों बाद, चंद महीनों बाद, कुछ टाइम पीरियड के बाद आपको इम्प्लीमेंट करना है, जिन मनसूबों को या अपने प्रोजेक्ट का जो आपने तरतीब दिया हुआ है उनका आगाज़ करना है, तो उनके लिए आपको खासा मोहतात रहना होगा, मुशावरती अमल भी जारी रखना होगा और ग्रहण के दौरान जो 2 नफल नमाज कुसूफ और सदक़ात की अदायगी जो है वो भी यकीनी बनानी होगी। और ग्रहण के दौरान आप जो है आपको अपने इस्म आज़म का या इस्तग़फ़ार से मुतल्लिक़ जितने कलमात हैं
ان کی بکثرت تکرار کرنا چاہیے۔ 2 اور 3 جنوری کو شمس اور زحل کا ہونے والا قران جو ہے، جبکہ 1 اور 2 جنوری کو جو قمر ہے وہ تھوڑا نیگیٹو پوزیشن میں ہے، لیکن سورج اور زحل کا جو ہونے والا قران ہے وہ آپ کے مالی حالات میں بہتری لانے کے علاوہ مثبت وقت کو سامنے لانے کا سبب بھی بن سکتا ہے، لیکن آپ کو مہینے کا آغاز یعنی مہینے کی شروعات ہوتے ہی آپ کو اپنی پلاننگ مکمل کر لینی چاہیے۔ اپنے ہفتے کی ڈیٹیل، اپنا دن، مہینہ، سال اور باقی بہت سارے آپ کے ریلیٹڈ آرٹیکل جو ہیں ان کو پڑھنے کے لیے، ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے وزٹ کرتے رہیے گا astrohope.pk۔ برج اسد لیو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ شمس 1 تا 20 جنوری ذائچہ کے 6 گھر میں موجود ہوگا۔ اس دوران آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنے کی ضرورت پیش آ سکے گی، یعنی ایسے حالات ہوں گے کہ آپ کو اپنے آپ کو کیئر کرنا ہوگا۔ 2 اور 3 جنوری کو شمس اور زحل قران کی حالت میں ہوں گے، جس کی بنا پر آپ کو اپنی جو طے شدہ حدود ہیں یعنی اپنی ود ان لمٹس رہتے ہوئے اپنے معاملات کو بہتر بنانے یا بہتر طریقے سے انجام دینے، اپنے فرائض کو اچھے طریقے سے انجام دینے کی کوشش کرنا ہوگی، جبکہ اس دوران آپ کو جو مثبت فیصلے ہیں، پازیٹیو ہیں، اپنی بہتری کے لیے جو کوئی اگر آپ کو فیصلہ کرنا ہے تو وہ بھی خاصے آسان ہو گئے، اور اس میں کاروبار اور میوچل ریلیشن اور گھر کے جو ہے سلسلے اور اس کے ساتھ ساتھ سفر کے معاملات، ایجوکیشن کے سلسلے، یہ سارے اس میں آ جائیں گے۔ یہ مت سمجھیے گا کہ میں نے ذکر نہیں کیا تو باقی چیزیں اس سے باہر رہیں گی۔ 5 اور 6 جنوری کو شمس اور نیپچون تسدیس بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے اخراجات پر جو ہے وہ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہوگا، لیکن ساتھ ساتھ کچھ ایسے اثرات بھی آ رہے ہیں کہ آپ اپنے گھر کی جو تزئین و آرائش کر سکیں گے، اپنے گھر کو ڈیکور کر سکیں گے، اور یہ سارا کچھ کریں گے تو یقیناً تھکاوٹ بھی ہوگی، تو آپ کو اپنی صحت کا بھی خاص طور پر خیال رکھنا ہوگا۔ 5 اور 6 جنوری کو ہی ذائچہ کے 6 گھر میں سورج گرہن ہونے سے آپ کو اپنی ملازمتی ذمہ داریاں جو ہیں ان میں بہت زیادہ کیئرفل ہونا ہوگا، کیونکہ ان میں کوتاہی برتنے سے یا سستی تھوڑا سا ہونے سے آپ کو جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے، مالی طور پر بھی نقصان ہو سکتا ہے، عزت بھی خراب ہو سکتی ہے، یا ویسی ایکسپلینیشن ہو سکتی ہے، کوئی غلطی ایسی آ جائے کہ کل کو آپ کے لیے مشکل اس میں پیش آئے، تو بی کیئرفل۔ لیکن یہ سارا کچھ جو ہے یہ جب آپ احتیاط کریں گے تو یقیناً آپ کی صحت ضرور بہتر ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ گرہن کے دوران جو ہے 2 نفل نماز کسوف ادا کیجیے گا، صدقات دیجیے گا، اور اپنے اسم اعظم کی تکرار کر کے سورج گرہن کے جو منفی اثرات ہیں ان سے بچنے میں کامیابی حاصل کیجیے گا۔ برج سنبلا ورکو موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد 1 تا 5 جنوری ذائچہ کے 4 گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی توجہ زمین و جائیداد، پراپرٹی، دوسروں کی جائیداد اور آپ کے خانگی امور جو ہیں ان میں توجہ مرکوز رکھنا ہوگی، اور ڈیفینیٹ اس میں آپ کا بزنس آئے گا، آپ کی جو کوئی ڈیولپمنٹ کا معاملہ ہے یا باقی سلسلے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ 6 تا 24 جنوری عطارد جو ہے ذائچہ کے 5 گھر میں رہتے ہوئے آپ کے محبت اور رومانوی ماحول میں مثبت تبدیلی لانے کے علاوہ آپ کی اولاد کو خوشی کا باعث بنا سکے گا۔ 5 اور 6 جنوری کو ذائچہ کے 5ویں گھر میں سورج گرہن ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کے عشق و محبت سے متعلقہ معاملات، اب یہ بہن بھائیوں میں بھی ہو سکتے ہیں، خاندان میں بھی ہو سکتے ہیں، میاں بیوی کے بھی ہو سکتے ہیں، دوست احباب کے بھی ہو سکتے ہیں، تو یہ جو خاص توجہ کے حامل رہیں گی، اس لیے آپ کو بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہوگا، اور خاص طور پہ اس میں جو اصل چیز ہے وہ آئے گی کہ آپ کو اپنی اولاد، اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنی اولاد کی طرف، ان کی سرگرمیوں کی طرف دیکھیے گا، یا آپ کے چھوٹے بہن بھائی جو ہیں ان کی ایکٹیویٹیز پر خاص طور پر توجہ مرکوز رکھیے گا۔ اس کے علاوہ گرہن کے دوران 2 نفل نماز کسوف ادا کیجیے گا، صدقات کی ادائیگی کیجیے گا، اور یہ صدقات جو ہوتے ہیں یہ گرہن سے پہلے بھی دیے جا سکتے ہیں نیت کر کے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن گرہن کے دوران جو ہے آپ کو اسم اعظم کی تکرار کرنا چاہیے، یا استغفار سے متعلقہ جتنی آیات ہیں یا اللہ کے نام ہے یا بزرگوں کے بتایا ہوئے جو کلمات ہیں ان کی تکرار کرنا چاہیے، اور یقیناً اس سے منفی اثرات بہت حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ برج میزان لبرا موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زہرہ 1 تا 7 جنوری خانہ مال میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے مالی لین دین اور آمدنی سے متعلقہ امور جو ہیں ان پر آپ کو اپنی خاص توجہ مرکوز رکھنا ہوگی، یعنی دوسروں سے اگر کوئی ایگریمنٹ کرنا ہے، کوئی کاروبار
آپ کر رہے ہیں، کوئی LC کھولنی ہے یا نیا کوئی معاہدہ کرنا ہے یا اپنے کسی نئے کاروبار کا آغاز کرنا ہے یا اس کو رینوویٹ کر رہے ہیں، کچھ بہتری بنانا ہے، تو اس دوران آپ کو اس طرف خاصا خیال رکھنا ہوگا. آپ کو فضول خرچی ہو سکتی ہے، لاس ہو سکتا ہے، نقصان ہو سکتا ہے مالی طور پہ. تو یا اپنے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں ان کی ایکٹیویٹیز پر بھی خاص طور پر توجہ رکھیے گا. اور خاص طور پہ جو اسٹاک مارکیٹ ہے اس سے ریلیٹڈ جو بھی لیبرا سے ریلیٹڈ لوگ کام کر رہے ہیں تو ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ مارکیٹ بہت زیادہ اپ ڈاؤن ہوگی. تو اس کی وجہ سے دیکھیے گا کہیں آپ کا لاس نہ ہو جائے. تو 5 اور 6 جنوری کو ذائچہ کے چوتھے گھر میں سورج گرہن ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کے گھریلو مسائل جو ہیں، اگر کوئی بیمار ہے یا آلریڈی روٹین کے کام چل رہے ہیں لیکن میاں بیوی میں تلخی ہو سکتی ہے، بہن بھائیوں میں آپس میں تھوڑا معاملات گڑبڑ ہو سکتے ہیں. اور اس دوران جو سب سے ضروری چیز ہے، لیبرا والوں کو اپنی والدہ کی صحت کا خاص طور پر خیال رکھنا ہوگا. برج اکرب اسکارپیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مریخ 2 تا 31 جنوری ذائچہ کے چھٹے گھر میں موجود ہوگا. یہاں آپ کی ملازمتی ذمہ داریوں یا آپ کے کاروبار کی جو مصروفیات ہیں ان کو بڑھانے کا سبب بنے گا، جبکہ آپ کو حالات میں بہتری لانے کے لیے بھی خاص طور پر اقدامات کرنا ہوگا، پریکٹیکل ایکشن کرنا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ذیلی حاکم جو ہے پلوٹو بدستور ذائچہ کے تیسرے گھر میں موجود ہوگا. یہاں آپ کو اپنے یہاں سب سے بڑی بات جو ہے زحل بھی یہاں جو ہے پلوٹو کے ہمراہ موجود رہے گا. 5 اور 6 جنوری کو اسکارپین جو ہیں ان کے ذائچہ کے تیسرے گھر میں سورج گرہن ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں سے میل جول یا میل ملاقات میں احتیاط برتنا ہوگی. اب میل ملاقات میں احتیاط کیا ہوتی ہے کہ اس دوران جو بھی ٹاپک شروع ہو جائیں، سیاست شروع ہو جائے، مذہب کی باتیں شروع ہو جائیں یا سماجی کچھ اختلافات کی باتیں آ جائیں، کسی کی ناراضگی کسی کی صلح کی بات آ جائے، تو اس میں ذرا تبصرہ کرتے ہوئے آپ کو محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ باہمی ناراضگی کا جو خدشہ ہے وہ لاحق رہے گا. تو اس لیے کسی کا دل توڑنے سے، کسی کو ہرٹ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے تاثرات جو ہیں یا تبصرے اپنے حد تک محفوظ رکھیں گے تو یقیناً اچھے رزلٹ آ جائیں گے. اور گرہن کے دوران جو آپ کو 2 نفل نماز کسوف ادا کرنا ہے، صدقات کی ادائیگی کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ استغفار سے ریلیٹڈ یا اپنے اسم اعظم کی بکثرت تکرار کرنی ہے، تاکہ گرہن کے منفی اثرات اگر کچھ بھی ہیں تو ان سے آپ محفوظ رہ سکیں. برج قوس سیگیٹیریس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ آپ کے تالے میں رہتی ہوئے نہ صرف آپ کے ذہنی ارتقاء کا سبب بنے گا، یعنی آپ کی سوچیں بلندی کی طرف جائیں گی، آپ ذہنی طور پر خاصے میچور ہوں گے، پازیٹیو ہوں گے، آپ میں نیگیٹیوٹی کم ہوگی، بلکہ آپ کے خیالات میں مثبت اثرات جو ہیں وہ بڑھیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی سوچیں جو ہیں وہ خاصی مستحکم ہوں گی، ان میں شیولنگ نہیں ہوگی. کسی طرح کا بھی وہ نہیں ہوگا کہ ابھی آپ ایک بندے کو فیور کر رہے ہیں ابھی دوسرے کی طرف چلے جائیں گے، آپ کے خیالات میں الجھاؤ یا باقی چیزیں ختم ہو جائیں گی. آپ بہت زیادہ واضح خیالات کے ساتھ آگے بڑھیں گے، اور انہی مرتب ہونے والے جو اثرات کی بنا پر آپ میں دور اندیشی، دور تک مستقبل کے بارے میں، طبیعت میں نرم مزاجی پیدا ہوگی، آپ کی خوش اخلاقی اور سخاوت و فیاضی، دوسروں کی بہتری سوچنا، دوسروں کے لیے تن من دھن کی قربانیاں دینے والے جذبات جو ہیں وہ حاوی ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کا حلقہ احباب بڑھے گا، آپ کی دوستی کا حلقہ بڑھ جائے گا، آپ کے گھر میں، آپ کے دوست احباب میں یا آپ سے جو فیملی کے جو لوگ ہیں ان میں پیار محبت بھی بڑھ جائے گا. جبکہ بہت سے جاری معاملات زندگی جو ہیں ان کو حل کرنے کے لیے آپ اپنی مثبت سوچ کو استعمال کر کے اپنے مسائل کا نہ صرف بہتر حل تلاش کر سکیں گے، جبکہ اپنے ارد گرد جو موجود افراد ہیں ان کو بھی فائدہ پہنچا سکیں گے. 5 اور 6 جنوری کو خانہ مال میں سورج گرہن ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو مالی لین دین میں خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا. اور مالی لین دین میں سب سے اہم ایونٹ ہے کسی سے قرض لینا یا کسی کو قرض دینا. یہ دونوں صورتوں میں آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا، یا آپ کی رقم جو ہے وہ ہو سکتا ہے ہولڈ ہو جائے، لمبی چلی جائے، تو وہ بھی ایک طرح کا نقصان ہے. تو اس لیے احتیاط کیجیے گا، ایسا کوئی کام نہیں کیجیے گا. ہاں، گرہن کے دوران گرہن کے منفی اثرات سے بچاؤ کے لیے 2 نفل نماز کسوف، صدقات کی ادائیگی اور اسم اعظم کی تکرار کرتے رہیے گا، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو گرہن کے منفی اثرات سے محفوظ رکھے. برج جدی کیپریکارن، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ زحل تمام ماہ تالے میں رہتے ہوئے آپ کی ذہنی پختگی کا سبب بنے گا، یعنی مینٹلی آپ کو خاصا میچور کرے گا، جبکہ آپ کو اپنے مثبت کردار سے
पॉजिटिव आपका जो एक्शन होगा मुआशरे में, अपनी ड्यूटी पे, अपने घर में, उसकी वजह से हालात में बेहतरी लाने में आपका स्टार जो है ज़ोहल वो आपकी मुआवनत करेगा, आपका साथ दे सकेगा। 2 और 3 जनवरी को ज़ोहल और शम्स करान की हालत में होंगे, इसलिए आपको जज्बाती होकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है बंदा, और ये ज़रूरी नहीं होता कि इसमें खुशी भी होती है, गम भी होता है, पता नहीं किस तरह के हालात आपके सामने आए तो आप एक्साइटेड हो जाएं और दूसरों के जो ज़िंदगी जो है या उनके मामूलात में उसमें दखल अंदाजी करें, अपने ख्यालात को ज़बरदस्ती इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें, तो इससे नहीं। हाँ, दखल अंदाजी करने की बजाय अगर आप दूसरों को बिल्कुल स्पेयर कर दें, अपने मामलात की तरफ तवज्जो करेंगे तो उनमें बेहतरी लाने में कामयाब रहेंगे। इस दौरान आला अफसरान और हुक्मरान तबका जो है उससे आपको बेहतरीन रवाबत उस्तवार करने के मौके मिल सकेंगे। और इस दौरान अगर अपर हैंड है आपका कोई लाइफ पार्टनर से बात शुरू करूंगा, या आपका बिजनेस पार्टनर है, अगर आपसे अपर हैंड है तो यकीनन उससे भी आपके ताल्लुकात बेहतर हो सकेंगे। 5 और 6 जनवरी को आपके ताले में ही सूर्य ग्रहण होगा, जिसकी वजह से आपकी जहनी परेशानी जो है वो बढ़ने के इम्कान सामने आ सकते हैं और आपकी सोच मुतासर हो सकती है। लिहाजा आपको ख़ास तौर पर मुहतात रहना होगा और इस दौरान 2 नफल नमाज कुसूफ आपको अदा करना होंगे, उसके साथ साथ सदकात देना होंगे और इसमें आज़म की तकरार करना होगी ताकि मालिक आपको सूरज ग्रहण के मनफी असरात से महफूज रखे। बुर्ज दलो एक्वेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोहल तमाम मज़ाइचा के 12वें घर में मौजूद होगा, जबकि ज़ैली हाकिम यूरेनस ज़ाइचा के 3रे घर में क़याम पज़ीर रहते हुए जब 7 जनवरी से मुस्तकीम होगा तो अचानक सफ़र के जो मौक़े आपके सामने आ सकेंगे, जिससे आपको मुस्बत नताइज भी हासिल हो सकेंगे। 2 और 3 जनवरी को ज़ोहल और शम्स करान की हालत में आपके सामने आएंगे, जिसकी वजह से आपके आला हुक्काम से मुस्तहकम रवाबित इस्तवार हो सकेंगे। लेकिन अपने जारी मामलात में अगर आपको पॉजिटिव या फ़ायदेमंद नताइज जो हैं उनका हुसूल है चाहिए तो आपको बेहतरीन मनसूबाबंदी से काम लेना होगा। बी केयरफुल, अभी से मनसूबाबंदी कीजिएगा प्लानिंग करके। बाकी तो फिर रूटीन वर्क है तो वो तो चलता रहेगा, उसमें फिर उस हद तक यानी हस्ब तवक्को आपको बेनिफिट नहीं मिल सकेंगे। 4 और 5 जनवरी को यूरेनस और अतारत तसलीस बनाएंगे, जिसकी बिना पर आपको अपने पॉजिटिव जो ख्यालात हैं, फ़ायदेमंद ख्यालात हैं, उनका इज़हार करने में आसानी मिल सकेगी। लेकिन तजर्बाती रवैया जो एक्सपेरिमेंटल बिहेवियर आपका वो हावी रहेगा, जिसकी वजह से आपको फ़ायदा मिल सकेगा। 5 और 6 जनवरी को ज़ाइचा के 12वें घर में सूरज ग्रहण होगा, जिसके ज़ेर असर आपके ज़ाहरी और खुफिया हासदीन जो हैं वो ज़ेर हो सकेंगे। लेकिन आपको अपने और इस दौरान आपको खुशी नहीं इस हद तक मनाना कि सारे आपके दुश्मन ज़ेर हो गए तो अपने अखराजात को बढ़ा लें, बल्कि आपको अपने अखराजात या उर्फ़ आम में फजूल खर्ची पर कंट्रोल करना आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा, वरना माली तौर पर नुकसान हो जाएगा और बजट ख़राब होगा तो फिर आपके लिए परेशानी भी लाहक हो सकेगी। इस दौरान 2 नफल नमाज कुसूफ अदा कीजिएगा, सदकात दीजिएगा, अपनी इसमें आज़म की तकरार कीजिएगा और सूरज ग्रहण के मनफी असरात से अपने आप को महफूज रखने की कोशिश कीजिएगा। बुर्ज हौत पाइसिस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा मुश्तरी तमाम मज़ाइचा के 10वें घर में रहते हुए आपके करियर और कारोबार में बेहतरी लाने के अलावा आपकी इज़्ज़त में भी इजाफा करने का सबब बन सकेगा। जबकि ज़ैली हाकिम नेपच्यून जो है वो तमाम ताले में रहते हुए 5 और 6 जनवरी को नेपच्यून के साथ जब शम्स तस्दीद की हालत में होगा तो इन सब के ज़ेर असर आपकी तबीयत थोड़ा सेंसिटिव हो सकती है, सेहत के मामलात आपके सामने आ सकते हैं, जबकि आपको अपने अखराजात पर जो है वो कंट्रोल करना ज़रूरी होगा। इसके अलावा कोई इतनी बड़ी एहतियात नहीं, अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा, अखराजात को बढ़ने नहीं दीजिएगा तो यकीनन सब कुछ आपको बेहतर लगेगा। 5 और 6 जनवरी को ज़ाइचा के 11वें घर में सूरज ग्रहण होने से आपको अपने दोस्तों से वाबस्ता जो तवक्कुआत हैं, बड़ी दिल शिकनी वाली ख़बर है कि आपको अपने दोस्तों से या अपने करीबी जो अहल याल हैं, जिनसे आपका रवाबित हैं, आपकी फैमिली से रिलेटेड लोग हैं, उनसे वाबस्ता जो आपके तवक्कुआत उनमें मायूसी हो गई, वहाँ से हस्ब तवक्को आपको नताइज या कामयाबियाँ नहीं मिलेंगी। इसलिए आपको अपने मामलात या अपने रोज़मर्रा उमूर जो हैं उनकी अंजाम दही में ख़ासा मुहतात रहना होगा। दूसरों की तरफ आपको जो है वो बहुत ज़्यादा
نہیں سوچنا ہوگا، اپنی توجہ ادھر مرکوز نہیں رکھنی ہوگی۔ ہاں، سورج گرہن کے دوران جو ٹائم چلے گا 5 اور 6 جنوری کی درمیانی شب کو آپ کو 2 نفل نماز کسوف ادا کرنے ہوں گے، صدقات کی ادائیگی وہ آپ آج کل میں کر سکتے ہیں، گرہن سے پہلے بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی اسم اعظم کی تکرار کیجیے گا، جو بھی استغفار سے ریلیٹڈ کلمات ہیں ان کی ادائیگی ممکن بنائیے گا، یقیناً گرہن کے منفی اثرات سے آپ بچ سکیں گے۔ مزید جاننے کے لیے اپنا دن، ہفتہ، مہینہ اور آپ کے متعلقہ ایون دن، اب تو سال بھی اپڈیٹ ہو چکا، تو سب کچھ پڑھنے کے لیے اور اپنے بارے میں مزید جاننے کے لیے آپ کے جو اپڈیٹ کیے گئے آرٹیکل ہیں ویب سائٹ پہ، ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپ وزٹ کرتے رہیے گا astop.pk۔ عامر میاں اور اسٹوپ کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، نئے سال کے پہلے ہفتے میں یقینی طور پر آپ کے لیے بہت ساری بہتر خبریں آ سکیں گی۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔